अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ 360 के नए मौजू के साथ मैं हूं अब्दुल कादिर। नाज़रीन, दुआ ज़हरा केस की आज एक अहम समाअत हुई सिंध हाई कोर्ट में। सिंध हाई कोर्ट की जानिब से आज पुलिस की जो है वो सख्त बरहमी का इज़हार किया गया कि पुलिस की जानिब से आज दुआ ज़हरा को पेश नहीं किया गया, जिसके बाद जो है जज साहब ने ये कहा कि दुआ ज़हरा को क्यों नहीं पेश किया गया। उस पर जो है वो SHO साहब जो पुलिस की जानिब से आज नुमाइंदा पेश हुआ, उनकी जानिब से कहा गया कि जल्द पेश किया जाएगा, हमें मोहलत दी जाए, जिस पे जो है वो पुलिस की जानिब से कहा गया कि हमें थोड़ा वक्त दिया जाए। लेकिन दुआ ज़हरा केस का अहम मोड़ ये है कि अब जो पंजाब की तरफ से जो है वो केस खारिज हो गया है। इस वक्त हमारे साथ दुआ ज़हरा के फादर बैठे हुए हैं, हम उनसे वालिद साहब बैठे हुए हैं, उनसे बात करते हैं कि आज जो समाअत हुई, ये ख़ुद भी अदालत में आज मौजूद थे, क्या क्या बात हुई इस पे बात करेंगे। सर, पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। क्या कहेंगे, आज अदालत में एक बार फिर दुआ ज़हरा की समाअत हुई सिंध हाई कोर्ट में, क्या कहा गया जज साहब की जानिब से? दूसरा, पंजाब पुलिस की जानिब से अभी तक कोई रब्ता हुआ है? सिंध पुलिस का जानिब से कोई आपसे रब्ता हुआ है? क्या हुआ इस वक्त केस में? अभी तक कोई अहम पेशरफ्त हुई है? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं आज का बताऊंगा कि आज जज साहब ने स्ट्रिक्ट एक्शन लिया पुलिस के अगेंस्ट, क्योंकि बच्ची अभी तक प्रोड्यूस नहीं की जा सकी। तो जज साहब ने पुलिस को एक लास्ट डेट दी है 24, और उन्हें कहा है कि इस डेट को लाजमन बच्ची को हर सूरत में पेश किया जाए, और IG पंजाब को भी हिदायत की है कि बच्ची को ढूंढने में मदद की जाए। सेकेंडली SSP साहब मौजूद नहीं थे, तो मेरा ख्याल है उन्हें एक नोटिस इशू किया गया है कि वो बच्ची को संजीदगी से बच्ची की तलाश करें। सेकेंडली, पंजाब में जो केस था, कल हमने ऑफिशियली उसे विन किया, वो केस खारिज हो गया है। 164 का जो बच्ची ने बयान रिकॉर्ड कराया था, जो हमारे लिए एक हर्डल पेश आ रही थी, तो वो ऑफिशियली ख़त्म हो गया है। अब पूरे का पूरा केस जो है वो सिंध में ट्रांसफ़र है। मैं उम्मीद करता हूँ कि जज साहब ने आज जैसे पुलिस को सख्ती से पाबंद किया है, तो पुलिस यकीनन अपनी कारकर्दगी को बेहतर बनाएगी। अच्छा, क्या समझते हैं, अभी तक आपका दुआ ज़हरा से कोई रब्ता कराया गया है किसी की जानिब से, पुलिस पंजाब की पुलिस की जानिब से या सिंध पुलिस की जानिब से? सर, मेरा कतन किसी किस्म का कोई रब्ता नहीं। मैंने उसे सिर्फ 2 बार उसके इंटरव्यूज़, एक मेरा ख्याल है 26 तारीख को जो TV पे वीडियोज़ आई थी वो देखी, और एक 15 तारीख को जो लास्ट उसकी वीडियो अपीयर हुई थी। इसके अलावा मेरा उससे ना फ़ोन पे रब्ता हुआ, ना व्हाट्सएप, किसी भी सूरत कोई रब्ता नहीं, और ना मेरा किसी ने रब्ता करवाया। ठीक है, मैं जस्ट जिस तरीके से मैं पहले दिन से बोल रहा हूँ कि मेरा बच्ची से कोई रब्ता नहीं है, और मैं इसीलिए मुझे ज़्यादा तशवीश है कि बच्ची को जल्द से जल्द तलाश किया जाए और अदालत में पेश किया जाए, ताकि बच्ची को महसूस हो कि वो सेफ़ हैंड्स में आ गई है। अच्छा, कल एक वीडियो हमने देखी थी, कुछ सहूलतकार पकड़े गए पंजाब की तरफ। ये सहूलतकार क्या आपने कभी यहाँ पे आगे पीछे कहीं देखे हैं? कहीं गली मोहल्लों में किसी ने आपको बताया हो कि ये जो हमने देखा वो शक्ल वगैरह कहीं यहाँ पे मोहल्ले में वगैरह में? नहीं, मेरे लिए तो खैर वो नई शक्लें हैं। पुलिस ने कल वहाँ पे अपनी कार्रवाई, परसों से ये गिरफ़्तारियाँ शुरू हुई थी। असगर अली पहला बंदा था, उसके बाद निकाह खान भी पकड़ा गया। मेरा ख्याल कुछ न्यूज़ उसके बाद भी चलती रही, फिर यहाँ तक पता चला कि 7 या 11 बंदे गिरफ़्तार हुए हैं। वो जितने भी हैं मेरे लिए तो वो अननोन शक्लें हैं, मैंने उन्हें पहले कभी भी नहीं देखा। अच्छा, पंजाब में जो केस चल रहा था उसमें क्या हुआ है? अभी तक जो है केस तो खारिज हो गया है, वहाँ पे क्या हुआ था? उस समाअत में आप तो खैर नहीं थे, लेकिन वहाँ पे क्या हुआ था जिसकी वजह से केस भी कम, वहाँ तो वैसे तो एज की वजह से कमज़ोर हो गया था, लेकिन अभी तक जो आपको इतलात हैं वहाँ की क्या इतलात हैं? मुझे ये इतलात मिली कि कल जब मेरी लीगल टीम वहाँ पे गई, तो उन्होंने जाके उस केस को फ़ाइट किया, डॉक्यूमेंट्स प्रोड्यूस किए। जब उस पर बहस मुबाहिसा हुआ उनका, तो जज साहब को ये तस्लीम करना पड़ा कि जो हुआ था वो एक्चुअल में गलत था। फिर उसके बाद बाकायदा मेरे जो एडवोकेट हैं, फ़याज़ रामी साहब, इसमें जो इस केस को जो परसू कर रहे हैं, अली बदर साहब की टीम का हिस्सा हैं, उनका एक इंटरव्यू भी कल आया था कि उन्होंने जज साहब, जो मजिस्ट्रेट साहब जिन्होंने ये डिसीजन दिया था, उन्हें जाकर पूछा कि ये आपने कैसे डिसीजन दिया था। तो बकौल उनके मजिस्ट्रेट साहब के पास इसका कोई जवाब नहीं था, और वो इस सिलसिले से कोई लीगल एक्शन लेने के लिए भी बोल रहे थे कि मजिस्ट्रेट साहब को जवाब देना पड़ेगा इस चीज़ का। बाकी केस तो वहाँ पे ख़त्म हो गया है। ये एक अच्छी बात है कि ऑफिशियली अब ये पूरा केस सिंध में ट्रांसफ़र हो गया, क्योंकि क्राइम भी बेसिकली यहाँ पे कमिट हुआ है, बच्ची को यहाँ से अगवा किया गया, FIR इधर दर्ज हुई, तो अब ये केस पूरा यहाँ शिफ्ट हो गया है। अच्छा, क्या समझते पुलिस की जानिब से आपसे कोई रब्ता किया गया है? पुलिस का पूरा तामुन है आपके साथ?
جی سندھ پولیس تو میرے ساتھ تعاون کر رہی ہے. آئی او صاحب کی کارکردگی جو مجھے وہاں سے اطلاعات ملتی ہیں وہ بھی اپنی ایفرٹ پوری کر رہے ہیں. سب سے جو امپارٹنٹ چیز ہے انفارچونیٹ جسے میں کہوں گا کہ وہ ایفرٹس ان کی میں اس پہ یہ نہیں کہتا کہ وہ ایفرٹس نہیں کر رہے, لیکن انفارچونیٹلی بچی کی ٹریسنگ نہیں ہوئی, کیونکہ میرے لیے تو سب سے امپارٹنٹ چیز یہ ہے کہ میری بچی کی تلاش کیا جائے. تو میں سندھ پولیس یہی میں امید کرتا ہوں ان سے کہ وہ اس ایفرٹس کو مزید زیادہ سیریسلی لے گی اور بچی کو تلاش کرے گی. اچھا میڈم شیلا رضا پورے کیس کو دیکھ بھی رہی ہیں, آپ سے رابطے میں بھی ہیں, اس پورے کیس کو فالو بھی کر رہی ہیں, تو کیا سمجھتے ہیں جو میڈم کا پورا آپ کے ساتھ تعاون ہے اس سے کچھ نہ کچھ آپ کو ایک بھروسہ بھی ہوا ہے اور ایک ہمت بھی آپ میں آئی ہے؟ آپ یقین کریں میڈم نے اس کیس کو ایز اے پرسنل کیس لیا ہے. انہوں نے جتنا تعاون جتنی ہمت مجھے اس کیس میں دی ہے, میرے لیے الفاظ نہیں ہیں ان کا شکریہ ادا کرنے کے لیے. انہوں نے میرے لیے ہر فورم پہ یہ کیس لڑا ہے. سی ایم صاحب, بلاول بھٹو صاحب, ہر شخص یہ جو سندھ گورنمنٹ سے ریلیٹڈ ہے ان کو انہوں نے یہ کیس پہنچایا اور ان کی مدد لی میڈم نے پرسنلی طور کے اوپر. میرے پاس الفاظ نہیں ہے میں ان کا شکریہ ادا کروں. انہوں نے ایز اے میری بڑی بہن انہوں نے یہ ہیلپ کی ہے. اچھا, اس کے علاوہ سندھ حکومت کی جانب سے آپ سے تعاون بڑا اچھا کیا گیا, آپ ان سے پورا مطمئن بھی ہیں؟ جی سندھ گورنمنٹ کی طرف سے میں پورا مطمئن ہوں. انہوں نے مجھے اپنی بھرپور ایفرٹس انہوں نے میرے لیے کیے ہیں. مجھے جو لیگل ٹیمز ملی ہیں وہ بھی سندھ گورنمنٹ کی طرف سے ملی ہوئی ہیں. ایون پنجاب میں بھی میری جو لیگل ٹیم ہے وہ سندھ گورنمنٹ نے پرووائڈ کی ہیں اور یہ دونوں فری آف کاسٹ ہیں. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ کتنا آپ کو اب یقین ہے کہ اب دعا زہرا انشاءاللہ جلد جو ہے آپ کے گھر پہ بھی واپس آ جائے گی, کتنا یقین ہے انصاف میں؟ مجھے پورا یقین ہے, اللہ کے انصاف پر مجھے پورا یقین ہے. ہائی کورٹ کے اوپر بھی مجھے پورا یقین ہے. جج صاحب اس کیس کو بڑے اچھے سے جیسے آج انہوں نے مظاہرہ بھی کیا وہ اس کو پوری سنجیدگی سے لے رہے ہیں. مجھے یقین ہے کہ چند دنوں کی بات ہے میری بچی گھر پہ آ جائے گی. اچھا, کیا وجہ ہے جو پولیس کی جانب سے آج آپ کا رابطہ بات بھی ہوئی ہوگی آپ کورٹ کے باہر, تو وہاں پہ آپ نے پوچھا ہوگا پولیس سے کہ دعا زہرا کو وہاں سے کیوں نہیں پیش کیا گیا, کیوں نہیں لایا گیا, اس پہ پولیس نے آپ کو کیا بتایا؟ ابھی تک وہاں کیا پولیس نے پہنچ نہیں سکے یا کیا بات ہے جو ابھی تک جو ہے پولیس نے یہاں نہیں لا سکے؟ دیکھیں پولیس کو ابھی تک دعا زہرا کی جو فائنڈنگ ملتی تھی, انفارچونیٹلی یہ گینگ جو تھا ادھر سے موو ہو جاتا تھا. اب اس کے پیچھے کیا ریزن تھی میں کچھ سمجھ نہیں اس چیز کو پایا, لیکن بقول پولیس کے ہم لوگ سنجیدگی سے اس پہ ایکشن لے رہے ہیں. پنجاب یونیورسٹی کا ایک بیچ میں معاملہ آیا تھا, آپ نے وہ سنا ہوگا. پنجاب یونیورسٹی میں ان کے ویئر اباؤٹس ملے تھے, یہ موجود تھے سب. انفارچونیٹلی کرنل عبید جو تھے انہوں نے انٹری نہیں دی پولیس کو. 2-3 دن پولیس پوری کوشش کرتی رہی, اتنی دیر میں وہاں سے سب لوگ موو ہو گئے. ایک جو اصغر علی نام کا بندہ تھا بس وہ اریسٹ ہوا وہاں سے. کہا یہ جا رہا ہے کہ اصغر علی نے ان کے بھگانے میں ان کو کردار ادا کیا ہے. اچھا, وہاں سے بھگانے میں؟ جی جی بالکل, جس کو پولیس نے پکڑا ہے. جی بالکل ایسے ہی ہے. اچھا, تو اب جو ہے آپ کو یقین ہے کہ 24 تاریخ کو جو ڈیٹ دی گئی وہاں پولیس جو ہے وہ پہنچ جائے گی اور دعا زہرا کو پیش کرے گی؟ مجھے یقین ہے کہ پولیس 24 سے پہلے بچی کو بازیاب کر لے گی. جی ناظرین, آپ نے والد صاحب کی بات سنی. پولیس والد صاحب کا یہ کہنا تھا کہ 24 تاریخ کو جو عدالت کی تاریخ ہے جو سماعت ہونی ہے اس میں جو ہے وہ بچی واپس آ جائے گی اور بچی جو ہے وہ عدالت میں پیش ہو جائے گی. 24 تاریخ کو عدالت میں دوبارہ جو ہے وہ جج صاحب نے کہا کہ دعا زہرا کو پیش کیا جائے, تو پولیس کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ہم 24 تاریخ کو جلد سے جلد پیش کر لیں گے. مجھے اجازت چاہیے کسی نئے پروگرام کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.